रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज हम इस्लामियात 5 सबक हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पढ़ाई करेंगे। पढ़ाई शुरू करने से पहले आप लोगों ने अपनी किताब पर तारीख़, दिन और क्लास वर्क जो है वो लिखना है। आइए शुरू करते हैं। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का लक़ब सैफ़ुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार है। सैफ़ अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने तलवार के हैं और अल्लाह यानी अल्लाह की तलवार है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को ये लक़ब हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बहादुरी और जंगी सलाहियतों की बिना पर अता फ़रमाया और ये बिलाशुबा हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को ही ज़ेब देता था। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इस्लाम के एक नामवर जर्नैल और बहादुर सिपाही थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद का नाम वलीद बिन मुग़ीरा और वालिदा का नाम लबातुल सुग़रा था, जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत मैमूना बिन्ते हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बहन थी। अब यहाँ पे बताया गया है कि जो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वालिदा हैं वो हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत मैमूना की बहन थी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का शुमार मक्का के उन लोगों में से होता था जो बहादुर और दौलतमंद थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का ताल्लुक़ मखज़ूम ख़ानदान से था। अहले मक्का की अस्करी क़यादत इसी ख़ानदान के पास थी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इब्तदाई ज़िंदगी में कुश्ती, शाह सवारी और फ़नून हर्ब में कमाल हासिल किया। वो अपनी जंगी महारत और हिकमत अमली से हर जंग में कामयाब रहे और ज़िंदगी भर शिकस्त से दो चार ना हुए। कुदरत ने इन्हें जंगी महारत से नवाजते हुए बड़ी फयाज़ी से काम लिया था। जब हम उनका मवाजना दुनिया के बड़े बड़े जर्नैलों से करते हैं तो उन्हें सबसे आगे पाते हैं। तारीख़ उनकी नज़ीर पेश करने से कासिर है। उनकी नज़ीर उनकी मिसाल। कबूल इस्लाम। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का शुमार मक्का के उन लोगों में होता था जिन्होंने इब्तदा में हज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और इस्लाम की खुलकर मुखालफत की। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इब्तदाई जंगें मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ी। जंग ओहद में हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ही थे जिन्होंने पहाड़ी के पीछे से हमला करके तीर अंदाज़ों को शहीद किया और मुसलमानों का शदीद नुकसान किया। जंग ओहद में जो है हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो थे वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो मुखालिफ जो ग्रोह था उनके साथ थे और उन्होंने जो है मुसलमानों के जो तीर अंदाज़ थे उन पर हमला किया और उनको शहीद कर दिया, जिसकी वजह से मुसलमानों को शदीद नुकसान हुआ। सुलह हदीबिया के मौका पर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत उम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ इस्लाम कबूल किया। कबूल इस्लाम के बाद आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने आप को इस्लाम की खिदमत के लिए वक्फ़ कर दिया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हर ग़ज़वा और हर इस्लामी मार्के में पेश रहे। और हिकमत अमली 8 हिजरी में जंग मोता में एक रवायत के मुताबिक 2 लाख फ़ौज मुसलमानों के मुकाबले में थी। मुसलमानों की तादाद सिर्फ 3000 थी। मुसलमान इलाके की नाहमवारियों से वाकिफ़ ना थे। नाहमवारियों से मुराद यहाँ पे है कि मुसलमान वहाँ के इलाके के जो मुश्किलात थी या कह लें रुकावटें थी उनसे वाकिफ़ ना थे और इनकी तवक्कुआत के बरक्स दुश्मन की फ़ौज भी ज़्यादा थी। हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को इस लश्कर का सिपह सलार मुकर्रर किया गया था और साथ ही आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा शहीद हो जाएं तो लश्कर का सिपह सलार जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा होंगे और जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी शहीद हो जाएं तो लश्कर की क़यादत अब्दुल्ला बिन रवाहा करेंगे। अगर ये भी जामे शहादत नोश फरमा जाएं तो लश्कर अपना अमीर खुद मुंतखब करेगा। जंग के दौरान हज़रत ज़ैद बिन हारिस
رضی اللہ تعالیٰ عنہ داد شجاعت دیتے ہوئے شہید ہوئے تو جعفر بن ابی طالب کی قیادت سنبھالی۔ جب وہ شہید ہوئے تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیادت سنبھالی۔ ان کی شہادت کے بعد مجاہدین اسلام نے حضرت خالد بن ولید کو متفقہ رائے سے اپنا نیا سپہ سالار چن لیا۔ ایسے نازک وقت میں جب دشمن کی تعداد اور سامان حرب سے مراد ہے کہ جنگ کا سامان تھا، جنگی سامان تھا، وہ مسلمان فوج کے مقابلے میں کئی گنا تھا، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلیٰ جنگی حکمت عملی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دشمن کے چھکے چھڑا دیے۔ اس جنگ میں انہوں نے دشمنوں کی 9 تلواریں توڑیں اور 3000 مسلمان لشکر کو بحفاظت بچا کر مدینے واپس آ گئے۔ اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیف اللہ کا لقب دیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے جنگ یرموک، محاصرہ طائف، غزوہ حنین، غزوہ تبوک میں بھی بڑا اہم اور مرکزی کردار ادا کیا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنیادی طور پر ایک سپاہی تھے۔ ان کی طبیعت میں دشمن کے لیے سختی اور غصہ تھا۔ جب بھی ان کی نظر دشمن پر پڑتی تو ان کا قابو میں رہنا ناممکن ہو جاتا تھا۔ اللہ کا فضل ہمیشہ ان کے شامل حال رہا اور اب کبھی بڑے سے بڑے لشکر سے مرعوب نہ ہوئے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوجی نظم و ضبط کے قائل تھے، خود بھی نظام کی پابندی کرتے تھے اور بطور سپہ سالار دوسروں سے بھی اس کی پابندی کرواتے تھے۔ خصوصاً حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بے پناہ خدمات سر انجام دیں۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلامی فوج کے سربراہ تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنگی حکمت عملی اور قیادت سے اسلامی فوج نے نہ صرف اپنے سے کئی گنا بڑی فوج سے مقابلہ کیا بلکہ ان کو شکست بھی دی۔ خاص طور پر اس وقت کی 2 بڑی طاقتوں روم اور ایران کو شکست دینے میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا عمل دخل تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں مسلسل فتوحات کو دیکھتے ہوئے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوتے ہوئے مسلمانوں کو شکست نہیں ہو سکتی۔ اس غلط فہمی اور بدعقیدگی سے مسلمانوں کو بچانے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوج کی کمان حضرت خالد بن ولید سے لے کر حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی تاکہ لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی عظمت اور خوف قائم رہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت خاموشی سے اپنے عہدے سے فارغ ہو گئے اور اسی فوج میں ایک ادنا سپاہی کے طور پر بہادری کے جوہر دکھاتے رہے، نہ کوئی احتجاج کیا اور نہ ہی استعفیٰ دیا۔ کرشمہ دیکھیں کہ 20 جنگوں میں حصہ لینے والے جرنیل نے خواہش کے باوجود شہادت کا رتبہ نہ پایا اور 61 سال کی عمر میں میدان جنگ کے بجائے گھر میں وفات پائی۔ ان کا مزار شام میں ہے اور جہاں دنیا بھر سے لوگ اور جرنیل ان کو خراج تحسین پیش کرنے آتے ہیں اور ان کی جنگی حکمت عملی آج بھی تمام دنیا کی افواج کے لیے مشعل راہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پڑھا، ان کے بارے میں پڑھا کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہادر اور جرأت مند جو ہے وہ سپاہی تھے اور غزوہ احد میں جو ہے وہ انہوں نے مسلمانوں کے خلاف جنگ لڑی اور انہی کی وجہ سے جو ہے مسلمانوں کو بہت سے نقصان سے دوچار ہونا پڑا اور پھر صلح حدیبیہ کے موقع پر جو ہے انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور باقی جو غزوات تھے ان میں
حصہ لیا مسلمانوں کی طرف سے، ٹھیک ہے۔ پھر مطلب پہلے وہ اسلام کے مخالف ٹیم کی مخالف جو ہے گروہ کی طرف تھی، اب جو ہے انہوں نے مسلمانوں کے طرف ہو کے انہوں نے کافی سے غزوات میں حصہ لیا، مطلب مثلاً ہے غزوہ حنین ہے، غزوہ تبوک ہے، یرموک ہے، اور بہت ساری ایسی جنگوں میں حصہ لیا اور پھر کامیاب رہے، اور انہی کی اس بہادری اور جرأت مندی کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں سیف اللہ کا لقب دیا۔